बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम तुम्हारे हुए नूर फातिमा का नावल है एपिसोड 4। शाम हो चुकी थी, सब घर वापस आ चुके थे। लड़कियां चाय बनाकर आओ। शाजिया बेगम ने अपनी बेटियों को आवाज देने लगी जो चेंज करने ऊपर चली गई थी। जी अम्मी। जरताशा फौरन नीचे आई। जी अम्मी मैं अभी बनाकर लाती हूँ। जरताशा किचन में चल दी। या इतनी सी बात पर तुम इससे इतनी बड़ी सजा क्यों दे रहे हो? मर्ज कब से बैठा ज़रून को समझा रहा था, लेकिन वो अपनी जिद पर अटका हुआ था। छोटी सी बात। ज़रून ने हैरत से इसे देखा। लोगों के सामने इसने मेरी इंसल्ट की। आज तक किसी की हिम्मत नहीं हुई कि वह ज़रून राजपूत से ऊंची आवाज में बात करे। ज़रून जलती हुई सिगरेट को मुट्ठी में बीचने लगा, लेकिन ज़रून मिर्ज बोलने ही लगा था कि ज़रून ने इसे चुप करवा दिया। देखो मिर्ज, तुम्हें जितने पैसे चाहिए मैं दे दूंगा, लेकिन बिना कोई लेक्चर सुनाए अभी के अभी मुझे पिक्स बनाकर दो। जब वो जब से पैसों से बड़ा वो लेटकर इसके सामने रखते हुए बोला, मुझे नहीं चाहिए पैसे, तुम मेरे दोस्त हो, अगर तुम यही चाहते हो तो ठीक है। मिर्ज मान गया। वो भी ज़रून जैसे अमीरजादे दोस्त को नहीं खोना चाहता था। ज़रून ही तो था जिसे वो मदद मांगता था। मैडम अब तुम्हारा नंबर चाहिए मुझे। ज़रून दोबारा सिगरेट की कश लेने लगा। ओके बहन, अल्लाह हाफिज, हम चलते हैं। रक्सन और फर्जन उठी। शाजिया, हम परसों आयशा और अबीद की मंगनी का सोच रहे हैं। बस बात पक्की होती है तो तुम्हें कॉल करेंगे, और हाँ, तुम्हें तुम्हारी बेटियों को जरूर आना। रक्सन बोली। आयशा और अबैद एक दूसरे को देखकर मुस्कुरा दिए। वो दोनों बचपन से एक दूसरे को पसंद करते थे। वाह, ये तो बहुत अच्छी खबर है। अब्रिश आयशा को कूनी मारती बोली, जिस पर आयशा हंस दी। ठीक है, अब हम चलते हैं। अबैद की फैमिली और आयशा की फैमिली अपने अपने घर चल दिए। चलो भाई, अब आराम कर लो तुम तीनों भी। शाजिया सोफे से उठते अपने कमरे की ओर चल दी। ठीक है अम्मी, अल्लाह हाफिज। अब इन्हें अल्लाह हाफिज करती ऊपर चली गई। वो सब गहरी नींद सो चुकी थी। रात के 2 बज रहे थे जब जरताशा के फोन पर अनजान नंबर से मैसेज आने लगे। जरताशा मैसेजेस की आवाज पर फौरन उठ बैठी हुई है। वर्ड्स अप पर कौन मैसेज कर रहा है इस वक्त मुझे? जरताशा अनजान नंबर देख के हैरान हुई। एक नजर अपनी बहनों को देखा जो सुकून से सोई हुई थी। अब वो व्हाट्सएप खोलने लगी। अनजान नंबर से तस्वीरें देखकर इसके रोंगटे खड़े हो गए। वो बिल्कुल सन बन गई। ये या अल्लाह! जताशा की आंखों से आंसू बहते जा रहे थे। इस वक्त इसका मोबाइल बजने लगा, जिस पर वो बहुत शॉक्ड हुई। स्क्रीन पर देखा तो वही नंबर था। हेलो हेलो। जताशा सबसे छुप कर अब ऊपर छत पर आ गई थी। कैसी लगी पिक्स मैडम ताशा? दूसरी तरफ से सकून बड़ी आवाज आई। गट के इंसान, ये कैसी हरकत है? तुम्हें तुम्हें मेरी तस्वीरें कहाँ से मिली? जताशा का पूरा वजूद कांप रहा था। ढूंढने से तो हर चीज मिल जाती है, ये तो फिर भी तस्वीर है। ज़रून ज़ोर से हंसा। क्या चाहती हो तुम? जरताशा चिल्लाई। कल तुम मुझसे मिलोगी तुम्हारे घर के करीब जो घर है खाली, इसमें आ जाना, वरना ये तस्वीरें पूरी नेट पर अपलोड कर दूंगा। दांत पीसते वो बोला। क्या? जरताशा इसकी बात पर बहुत हैरान हुई। वो आगे कुछ बोलती इससे पहले ज़रून ने फोन काट दिया। ये क्या हो रहा है मेरे साथ? जरताशा वहीं पर बैठ गई। या अल्लाह, ये कौन सी आजमाइश है? जो आसमान की तरफ देखती रोई जा रही थी, लेकिन इसके पास मेरी तस्वीर कहाँ से आई? वो सोच में पड़ गई। आप ऊपर हैं? दानीन की आवाज सुनते ही वो यकदम खड़ी हुई। हाँ ना दानीन। वो अपने आंसू साफ करने लगी। आप यहाँ क्यों आई हैं? दरनैन नींद से बड़ी आंखें खोलते हुए इसे पूछने लगी। वो मुझे नींद नहीं आ रही थी तो सोचा थोड़ा हवा खा लूं। जताशा बोली। वैसे तो आप कभी नहीं आती। दरनैन ने इसका चेहरा देखने लगी जो रोने की वजह से पूरा लाल हो चुका था। बस आज दिल किया तो आ गई। अब चलो, मुझे नींद आ रही है। जताशा दरनैन अब नीचे आ गई। वो दोनों अपने अपने बेड पर जाकर लेट गई। जताशा सोचते सोचते न जाने कब सो गई, इसे पता ही नहीं चला था। सुबह अब्रिश की आवाज पर वो उठी। क्या हुआ? जताशा एकदम उठ बैठी। कुछ नहीं। ताशा क्या हो गया? तुम इतनी डरी हुई क्यों हो? कोई ख्वाब देख लिया? क्या? अब्रिश जताशा के पास आई जो बुखार में तप रही थी। तुम्हें तो बुखार है? अब्रिश ने इसके माथे पर हाथ रखा। जताशा बुखार से तपी हुई थी। मैं अम्मी को बुलाती हूँ। अब्रिश जाने लगी। जताशा ने इसे रोक लिया। अम्मी को टेंशन मत दो, मैं टैबलेट खा लूंगी तो ठीक हो जाऊंगी। जताशा ने अब्रिश को जाने से मना किया। जताशा ने फौरन टाइम देखा। 9:45 बजे में 15 मिनट थे। पूरे 10 बजे से ज़रून ने आने का कहा था। मैं जरा आती हूँ। जताशा दुपट्टा उठाती नीचे आने लगी। व्हाइट सूट के साथ इसने रेड दुपट्टा ओढ़ा हुआ था। अम्मी कैसी हैं? लॉन में बैठी शाजिया को देखकर वो और परेशान होगी। वो इनके सामने जाती भी तो कैसे? बिल्कुल ठीक बेटा, तुम कैसी? शाजिया ने इसे अपने पास बिठाया। अम्मी मैं ठीक हूँ। मैं जताशा ने शाजिया का हाथ चूमा। जताशा मैं थोड़ी देर आराम करने जा रही हूँ तो जरा ये काम देख लेना। पता नहीं क्यों मेरा सर फट रहा है। शाजिया कहकर उठी। जताशा के ऊपर से जैसे कोई परेशानी उतर गई। ठीक है अम्मी, आप जाएं, सुकून से सो जाएं, मैं हूं ना। जताशा इन्हें कमरे तक छोड़ने की। अम्मी को बताऊं? लेकिन अम्मी को बताया भी तो क्या करूंगी? मर्द थोड़ी है जो इस हबी से लड़ने चली जाएगी। जताशा इनके कमरे का दरवाजा बंद करती बाहर जाने लगी। वो इधर उधर देखती फौरन बराबर वाले घर में घुस गई। वेलकम ज़रून ठीक इसके पीछे खड़ा था। वो एकदम चौंक गई। क्या चाहती हो तुम? क्यों कर रही हो ऐसा? जताशा इसे कॉलर से पकड़ती पीछे धकेलती बोली।
جانتی ہو مجھے کتنا سکون مل ہے تمہیں اس طرح تڑپتا دیکھ کر۔ ضرور نے اس کی نازک ہاتھوں کو اپنے سینے سے ہٹایا۔ جو تم نے کیا نہ اسی کا بدلہ ہے یہ۔ اس کے دونوں ہاتھ مضبوطی سے پکڑتا بولا، تو تمہیں مجھے مار دو نا، لیکن یہ سزا مت دو پلیز۔ وہ رونے لگی۔ ہش چپ۔ ضرور اسے غصے سے چیختا، جس پر وہ ایک دم خاموش ہوگا۔ آج میں تمہارے گھر تمہارا رشتہ مانگنے آؤں گا، تمہیں مجھ سے نکاح کرنا ہوگا۔ ضرور سینے پر بازو باندھتا دہائی سے بولا، کیا؟ وہ حیران ہوئی۔ ہاں، ضرور نے پہلی بار اسے برقعے کے بنا دیکھا تھا۔ ایسا نہیں ہو سکتا، پلیز تم مجھے اتنی بڑی سزا مت دو۔ وہ اس کی منتیں کرنے لگی۔ ضرور راجپوت ہوں میں، جس بات کا میں خود سے وعدہ کرتا ہوں وہ پوری کر کے دیتا ہوں۔ وہ اب آرام سے صوفے پر بیٹھ گیا۔ گٹیا انسان جو تم ایک نمبر کے لوفر ہو، تمہاری کوئی بہن نہیں کیا جو دوسروں کی بہنوں کو اس طرح ٹارچر کر رہے ہو؟ زرتاشا بھڑکی، ویسے کیا ہی مزہ آ جاتا اگر یہ تصویریں سچ ہوتی نا۔ ضرور نے اس کے قریب آیا، وہ اس پر جھکنے ہی والا تھا کہ زرتاشا نے کھینچ کے اسے تھپڑ مار دیا۔ شرم سے ڈوب مرو، تم ذرا شرم نہیں آئی؟ وہ جھوٹی تصویریں بناتے ہوئے ضرور نے بازو سے کھینچ کے اسے دیوار سے لگایا۔ اس نے زرتاشا کی بازو کو بہت زور سے پکڑا ہوا تھا، درد ہونے لگا تھا۔ ہٹو، اس نے اپنا پورا زور لگا کر ضرور کو دور کیا۔ کنٹرول ضرور، اب تو تمہیں پکس اپلوڈ کرنی ہے۔ ضرور وہاں سے جانے لگا۔ نہیں پلیز پلیز، تم ایسا نہیں کرو گے۔ ضرور کو جاتا دیکھ کر زرتاشا کی فوراً اس کا بازو پکڑا۔ میں ایسا ہی کروں گا اگر تم نے میری بات نہ مانی تو۔ اس کی آنکھوں میں جنون سوار تھا۔ پلیز نہیں، دیکھو میں تمہاری پیر پڑتی ہوں، پلیز میری زندگی خراب مت کرو۔ اس کے پاؤں پر ہاتھ رکھتی اونٹوں کے پت لیٹی گزارتا رو رہی تھی۔ ہٹو ضرور، اسے دور ہوا۔ میں نے کہا نا، تم نے اگر میری بات مانی تو میں یہ تصویریں جلا دوں گا، لیکن اگر تم نے انکار کیا تو پھر اس کا نتیجہ تم اچھے سے جانتی ہو۔ وہ شیطانی ہنسی ہنسا۔ زرتاشا وہی کھڑی آنسوں بھری آنکھوں سے اسے دیکھے جا رہی تھی۔ وہ مجبور ہو گئی تھی، بے بس ہو گئی تھی۔ نہ اس کا کوئی بھائی تھا اور باپ کے ہوتے ہوئے بھی وہ یتیم تھی، کوئی سہارا نہیں تھا اس کے پاس جو اسے سپورٹ کرتا، اس پر یقین کرتا، اس کے خلاف آواز اٹھاتا۔ ایک ماں تھی جو کرتی بھی تو کیا کرتی، یہ زمانہ ہی جاہلیت کا تھا۔ عورت بیچاری اپنے گھر میں بھی محفوظ نہیں تو باہر کیسے ہو سکے گی؟ چلو اب گھر جاؤ جلدی۔ ضرور گھر کا دروازہ کھولتا بولا۔ زرتاشا فوراً وہاں سے نکل کر اپنے گھر آ گئی۔ اب میں کیا کروں، کسے کہوں، ابو کو کہوں؟ زرتاشا گھر چلی آئی، لیکن ابو کو تو آنے میں ٹائم لگے گا اور وہ تب تک میری تصویریں۔ زرتاشا نے اپنی سسکیاں روکتے ہوئے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ زرتاشا کیوں رو رہی ہے؟ وہ اندر داخل ہوئی۔ ابریش فوراً اس کے پاس آئی، وہ بھی وہیں بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا؟ ابریش نے اسے ہک کیا۔ زرتاشا اب زور زور سے رونے لگی۔ میری جان کیا ہوا؟ ابریش نے زرتاشا کو آنسو پہنچتے ہوئے اسے پوچھا۔ ایسے ہی ابو کی یاد آ رہی ہے۔ زرتاشا نے اب بھی اسے حقیقت نہیں بتائی۔ اور بات کر لو نا ڈیڈ سے، رونے والی کیا بات ہے؟ ابریش نے اسے پانی پلایا۔ پہلے تو تم چلو آرام کرو، بخار سے تپ رہی ہو۔ ابریش اسے اٹھاتی کمرے کی طرف لے جانے لگی۔ امی کہاں ہے؟ زرتاشا پوچھنے لگی۔ وہ بھی سو رہی ہے، ابھی تک نہیں اٹھی، ابریش بولی۔ وہ دونوں کمرے میں آ گئی، تبھی ابریش کا فون بجا۔ ہیلو عائشہ، کیسی ہو؟ ابریش اب عائشہ سے باتیں کرنے بیٹھی۔ کیا سچ میں؟ ابریش خوشی سے پوچھنے لگی۔ ہاں یار سچ میں، عائشہ بولی۔ کانگریچولیشن، ویسے کون سی ڈیٹ فکس ہوئی منگنی کی؟ ابریش نے پوچھا۔ پرسوں منگنی ہے، عائشہ نے اسے بتایا۔ آج یا کل خالہ والے آئیں گے تمہارے گھر۔ عائشہ اسے سب بتاتی تھی، اگر اس کی بیسٹ فرینڈ جو تھی۔ کیا ہوا آپی؟ دنان کمرے میں آتی سے پوچھنے لگی۔ عائشہ کی انگیجمنٹ فکس ہو گئی ہے، زرتاشا نے اسے بتایا۔ واقعی؟ دنان خوشی سے جھوم اٹھی۔ واؤ، ایک اور فنکشن؟ دنان چیخی۔ دنان کو فنکشنز گھومنا پھرنا بہت پسند تھا، اس کے بس ہمیں ہوتا تو وہ روز ایک نیا شہر گھوم کر آتی۔ ہم کیا پہنیں گے؟ دنان الماری کھولتی کپڑے دیکھنے لگی۔ حد ہے دنان، ابھی کوئی آیا ہے منگنی بتانے؟ نہیں تو؟ زرتاشا اس پر چلائی۔ ابھی سے کپڑوں کی پڑی ہوئی ہے تمہیں۔ زرتاشا اسے ڈانٹنے لگی۔ ابھی نہیں دیکھ رہی، ڈانٹنے تو مت۔ دنان روتی ہوئی فوراً کمرے سے نکل گئی۔ کیا ہو گیا؟ زرتاشا بیچاری کو اتنا ڈانٹ دیا۔ ابریش بھی دنان کے پیچھے چل دی۔ دماغ خراب کر دیا اس منحوس انسان نے میرا۔ زرتاشا بیڈ سے اٹھی۔ میری ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میرے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو جلدی سے مل سکے۔ چلے چلتی ہیں، اوکے، اللہ حافظ۔